अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिनी फ़िद्दीन। अल्हम्दुलिल्लाह, आज हम लेसन नंबर 50 पढ़ेंगे और हम पढ़ रहे थे नून साकिन और तनवीन के कायदे। ये थोड़े से लंबे हो गए थे, हमने इसकी अच्छी सी प्रैक्टिस भी की। आज हम इसका लास्ट पार्ट पढ़ रहे हैं। आपकी आसानी के लिए जो हमने पढ़ा मैं थोड़ा सा उसको रिवाइज़ कर रही हूँ। हमने क्या पढ़ा कि अगर नून साकिन या तनवीन के बाद हरूफ हल्की में से कोई हर्फ आ जाए, वो कौन से हैं? हमज़ा, हा, आइन, हा, गैन, खा। अगर इनमें से कोई हर्फ आ जाएगा तो हम गुन्ना नहीं करेंगे, या लाम और रॉ आ जाएगा तो हम गुन्ना नहीं करेंगे। इट मीन्स कि टोटल 8 लेटर्स थे, हरूफ हल्की 6 और लाम और रॉ। अगर ये आएंगे तो हम गुन्ना नहीं करेंगे। आम तौर पे नून साकिन या तनवीन के बाद अगर लाम या रॉ आए तो उसके ऊपर शद होगी। आप हमेशा देखेंगे उसके ऊपर शद डली होगी। तो हमने क्या पढ़ा था कि अगर शद से पहले नून साकिन आ जाए तो वो साइलेंट हो जाता है। ठीक है। दूसरा रूल हमने क्या पढ़ा? दूसरा रूल हमने ये पढ़ा कि अगर नून साकिन या तनवीन के बाद या वाओ या नून आ गया तो हम गुन्ना करेंगे, लेकिन इन दोनों की आवाज़ें मिल जाएंगी। जैसे नून पे जज़म है और उसके बाद या आ गया, क्योंकि अगर नून साकिन के बाद या वाओ या नून आएगा ना तो आम तौर पे आप देखें इसके ऊपर शद डली होगी, तो ऑटोमेटिकली इनके जब गुन्ना करेंगे तो इन दोनों की आवाज़ें मिक्स हो जाएंगी। ई, ठीक है। म्यों म्यों। नून साकिन या तनवीन के बाद अगर या वाओ नून आएगा तो हम इस पे गुन्ना करेंगे, और वो गुन्ना ऐसा होगा कि उसमें या वाओ नून अपनी आवाज़ भी दे रहा होगा, मिक्स हो जाएगी, और नून के गुन्ने की आवाज़ या और वाओ की आवाज़ के साथ मिक्स होगी। ये हमने रूल्स अभी तक पढ़े। और इसके बाद लास्ट लेसन में हमने क्या पढ़ा कि कुछ 6 वर्ड्स ऐसे हैं जिसमें नून साकिन के बाद उसके साथ ही या वाओ मिला हुआ है, एक ही वर्ड के अंदर है, इसलिए हम उन पे गुन्ना नहीं करते। रीज़न क्या थी कि नून साकिन के बाद या और वाओ उसी वर्ड में उसके साथ बिल्कुल जुड़ा हुआ था, इस वजह से हमने उस पर गुन्ना नहीं किया था। वो पूरे कुरान पाक में सिर्फ 6 वर्ड्स थे। आज हम क्या पढ़ने जा रहे हैं? आज हम पढ़ने जा रहे हैं कि अगर नून साकिन या तनवीन के बाद बा आ जाए, नून साकिन या तनवीन के बाद अगर बा आ जाए तो नून को मीम से बदल देते हैं या तनवीन को मीम से बदल देते हैं और मीम पे गुन्ना करते हैं। ठीक है। नून साकिन या तनवीन के बाद अगर बा आ गया तो नून को हमने मीम से बदलकर मीम पे गुन्ना करना है। इसमें आपके लिए ये आसान इसलिए है कि कुरान पाक में आप देखें जहाँ जहाँ नून साकिन या तनवीन के बाद बा आएगा ना तो वहाँ पे आप नोट करेंगी कि वहाँ पे छोटा सा एक मीम डला हुआ है। ठीक है। उसमें भी वो आपको शो कर रहा है कि आपने नून मीम में बदल गया, अब आपने मीम पे गुन्ना करना है। अब आपको रीज़न पता चल गई है कि जहाँ जहाँ कुरान पाक में ये छोटा सा मीम डला हुआ है, ये क्यों डला हुआ है कि तनवीन या नून साकिन के बाद बा आएगा तो ये छोटा मीम डल जाएगा। हम क्या करेंगे कि नून को, ये नून मीम में बदल गया, अब हम मीम पे गुन्ना करेंगे। ठीक है। इसकी जब हम प्रैक्टिस करेंगे तो आपको इसका कॉन्सेप्ट मज़ीद क्लियर हो जाएगा। आम बी ऊनी, देखिए आम, अब मैं अन बी नहीं पढ़ रही हूँ। ठीक है। नून को किस में बदल दिया? मीम में, और मीम पे मैं गुन्ना कर रही हूँ। आम बी ऊनी, ऊ वाव मद्दा, नी याय मद्दा। मिन बागदी, अब मिन बागदी नहीं पढ़ी, क्या पढ़ी हूँ? मिन बागदी, मिन बैन सुल्बी, मिन नहीं पढ़े, मिम मिम। ठीक है। बिदम बिहिम, दम, मिम बखिला, अमदम बाईदन, या मद्दा। किरामिम बररतिन, की रो अलिफ मद्दा। मिम
دیکھیں تنوین ہے اور تنوین کے بعد با آ گیا تو اس کے اوپر پھر میم ڈل گیا، تو اب ہم نون کی آواز نہیں نکالیں گے، ہم غنہ کریں گے میم پہ. کرام بررۃ سمیع بصیر. سی یا مدہ، می سمی می کیا ہے یا مدہ. سمیع بصیر علیم بذات الصدور. دو واو مدہ. دیکھیں یہاں پہ ہم نے کیا دیکھا کہ تنوین کے بعد با آیا تو چھوٹا سا میم ڈل گیا. اب ہم میم پہ غنہ کریں گے. ٹھیک ہے، یہ آپ کے لیے اس لیے آسان ہے کہ قرآن پاک میں جہاں جہاں تنوین اور نون ساکن کے بعد با آیا وہاں پہ چھوٹی سی میم ڈل گئی ہے، اور آپ کو دیکھتے ہی پتہ چل جاتا ہے یہاں پہ ہم نے میم پہ غنہ کرنا ہے. ایک دفعہ آپ کی آسانی کے لیے میں دوبارہ پڑھی ہوں. انبئونی من بعدی من بین الصلب بذنبہم من بخل امدا بعیدا کرام بررۃ سمیع بصیر علیم بذات الصدور. ہوپفلی آپ کو اس کی سمجھ آ گئی ہوگی. آج میں آپ کو لیسن 2 نہیں دے رہی ہوں، پارٹ 2 ہم لیسن نہیں کریں گے. اس میں آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے چونکہ آج ہمارے نون ساکن اور تنوین کے قاعدے ختم ہو گئے ہیں، تو آج آپ نے مجھے لیسن سنانے سے پہلے یہ قاعدے ایک دفعہ زبانی سنانے ہیں. اب جیسے میں بول رہی ہوں ایسے آپ نے مجھے یہ رولز سنانے ہیں. آپ نے مجھے سنانا ہے رول نمبر 1، اگر نون ساکن یا تنوین کے بعد حروف حلقی میں سے کوئی حرف آ جائے. حروف حلقی کون سے ہیں؟ حمزہ، ہا، عین، حا، غین، خا. اگر ان میں سے کوئی حرف آ جائے تو نون ساکن اور تنوین کو غنہ کے بغیر پڑھیں گے. نمبر 2، اگر نون ساکن یا تنوین کے بعد لام یا را آ جائے تو تب بھی ہم غنہ نہیں کریں گے اور نون کی آواز بھی نہیں آئے گی. نمبر 3، نون ساکن یا تنوین کے بعد اگر یا، واو، نون، میم میں سے کوئی حرف آ جائے تو ہم غنہ کریں گے. نمبر 4، 6 الفاظ ایسے ہیں جس میں ہم غنہ نہیں کرتے کیونکہ نون ساکن کے بعد یا اور واو ان کے ساتھ ہی ملا ہے، اس لیے ہم نون پہ غنہ نہیں کر رہے ہیں. اگلا رول جو لاسٹ رول ہے وہ کیا ہے، نون ساکن یا تنوین کے بعد اگر با آ جائے تو نون کو میم سے بدل کر میم پہ غنہ کرتے ہیں. نون ساکن یا تنوین کے بعد اگر با آ جائے تو نون کو میم سے بدل کر میم پہ غنہ کرتے ہیں. آپ نے یہ رولز ایسے ہی اپنی ڈائری پہ لکھنے ہیں اور اس کو یاد کر کے آپ نے مجھ کو ایسے سنانا ہے. دیکھیں یہ آپ کو اچھے سے زبانی یاد ہو جائیں گے نا تو پھر قرآن پاک میں آپ جہاں بھی دیکھیں گی انشاءاللہ پھر آپ پڑھتے پڑھتے آپ کی اتنی پریکٹس ہو جائے گی. آپ یقین کریں کہ شروع میں لگتا ہے مشکل ہے، نہیں یہ میں نہیں کر سکوں گی. میں خود بھی ایسی تھی، مجھے لگتا تھا نہیں میں بھول جاؤں گی، مجھے کیسے یاد رہے گا کہ یہ حروف حلقی میں سے کوئی آ گیا اور میں نے غنہ نہیں کرنا ادھر. لیکن آپ کو انشاءاللہ اس کی اتنی زبردست پریکٹس ہو جائے گی کہ آٹومیٹیکلی جہاں پہ نون ساکن کے بعد یا تنوین کے بعد حروف حلقی یا لام یا را آئے گا آپ غنہ نہیں کریں گی. اور اس کے علاوہ اگر آپ دیکھیں گی کہ نون ساکن یا تنوین کے بعد یا، واو، نون، میم آ رہا ہے تو اس میں آپ غنہ کریں گی اور وہ غنہ کیسا ہوگا، مکس ہو کے ہوگا، دونوں کی آوازیں مکس ہو کے ہوں گی. ٹھیک ہے انشاءاللہ. تو آپ نے مجھے یہ رولز ایسے ہی سنانے ہیں، تو اسی لیے آپ کی آسانی کے لیے آج ہم کوئی دعا یا کوئی صورت نہیں پڑھے سیکنڈ پارٹ میں. ہوپفلی آپ کو اس کی اچھی سی سمجھ آ گئی ہوگی. انشاءاللہ نیکسٹ لیسن میں ہم نیکسٹ قاعدہ کریں گے. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.